पंजाब गवर्नमेंट के हवाले से ये बताया गया कि 99,000 थे जो आइडेंटिफाई हुए महाजरीन, उसमें से 33,000 थे जिनके पास डॉक्यूमेंटेशन नहीं थी। ओनली 33,000 उनका उन्होंने ये, क्योंकि कहा जा रहा है कि इनको जेलों में बंद कर रहे हैं या इनको धकेल रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि जी होल्डिंग एरियाज हैं, वहाँ देखेंगे फिर इनके साथ आगे जो इकदाम करने होंगे। और दूसरी तरफ आपने चकजई साहब का भी सुना जिन्होंने कहा कि रिव्यू नहीं किया जाएगा। वापस ब्रिगेडियर साहब, आप ये फरमा रहे थे कि मामलात जो हैं कि सबसे पहले जो आपने अहम बात की, आपने कहा ये फैसला क्यों हुआ है, और यही चीज़ रुस्तम शाह साहब भी फरमा रहे हैं कि ये किसने किया है, इनपुट ली है किसके, ये फैसला आप बताएं कि ये यानी कि कोई सोच विचार बिल्कुल नहीं, आप कह रहे थे कि सोच विचार तो होनी चाहिए, तो आपके जो इंफॉर्मेशन है उस हवाले से ये फैसला कैसे हुआ यकदम, यानी कि मुहर्रिकात क्या हैं जी? इसके एक तो मुआशी जो पाकिस्तान की हालत हो गई है और इक़्तिसादी तौर पे जो हमारा मेल्टडाउन आ रहा था, उसमें जो है ख़ुसूसन जो हमारे फॉरेन एक्सचेंज है वो यहाँ से स्मगल हो रहा था, जिसमें हमारी उसकी भी कमज़ोरी है कि हमारे इदारे क्या कर रहे हैं अगर इस किस्म की लार्ज स्केल स्मगलिंग हो रही है। तो एक वो उसकी वजह बनी। दूसरी जो दहशतगर्दी पाकिस्तान में हो रही है, जो सिक्योरिटी इदारों को ये शक है कि इसमें अफगान ज़्यादा मुलव्विस हैं, ख़ासकर जो सुसाइड बॉम्बर्स हैं उसमें अफगान जो है वो मुलव्विस हैं, वो पाकिस्तानी नहीं जी। अगर ब्रिगेडियर साहब इसी पे आपने दो बड़ी अहम बातें की, मैं चाहूंगी कि नाजरीन साथ साथ इसकी क्लैरिफिकेशन भी आती रहे। एक जो आपने कहा कि जो इक़्तिसादी प्रेशर है, तो उस पे रुस्तम शाह साहब ये फरमा रहे थे कि ये लोग तो खुद अपना काम कर रहे हैं, अपनी दुकानें हैं, सब कुछ कर रहे हैं, कमा रहे हैं। तो आपने कहा कि प्रेशर एक ये कि जो सोशल सेक्टर की फैसिलिटीज़ हैं, हेल्थ, एजुकेशन वगैरह, तो उस पे है। दूसरा आपने ये कहा कि दहशतगर्दी जो है वो तो हमें बार बार बताया जा रहा है कि टीटीपी जो वहाँ बैठी है वहाँ से ट्रेन होके कम्स अक्रॉस द बॉर्डर, या फिर हम ये कह रहे हैं, हमारी रियासत का ये ख्याल है कि जो ये लोग हैं बैठे हुए रिफ्यूजी कैंप्स में, जो कि शायद ज़्यादा वो हैं जो अब आए हैं आफ्टर द तालिबान टुक ओवर 2 years ago। तो ये कुछ मामला ज़रा समझ नहीं आ रही ब्रिगेडियर साहब। देखें, ये तो बात सही है कि दहशतगर्द जो हैं वो अफगानिस्तान की तरफ से आ रहे हैं, और उसमें टीटीपी और दाइश जो ये दो वो हैं तंजीमें हैं, वो ज़्यादा बीच में मुलव्विस हैं। लेकिन मेरे पास इंटेलिजेंस तो नहीं है, लेकिन जो मैं असेसमेंट कर रहा हूँ उसमें यह है कि जो सिक्योरिटी इदारे हैं वो ये समझते हैं कि इनको यहाँ पर जो सहूलियात मुहैया हो रही हैं उसमें अफगान मुलव्विस हैं, जो सहूलत यहाँ पर सहूलतकार हैं पाकिस्तान में, उनमें ऐसे लोग भी हैं जो अनडॉक्यूमेंटेड, उनका पता ही नहीं चलता कि ये किधर रहे थे, ना उनका कोई शनाख्ती कार्ड है, ना उनका कोई बैकग्राउंड है, कुछ पता नहीं चलता है कि जो ये इन्होंने यहाँ पर आए हैं, और इनको अगर उनकी मुआवनत की गई है तो वो किसने की है। वो अगर गायब हो जाए तो उसका तो कोई पता भी नहीं चलता, ना किसी आदमी को जो वहां पर उसके इलाके का रहने वाला है, ना उसको पता है कि ये कौन था, ये किधर चला गया, उसको आप ट्रेस नहीं कर सकते। शनाख्ती कार्ड उसके पास नहीं है कि वो किस जगह पे इस्तेमाल करे और आप उसको पकड़ लें। उसके जो टेलीफोन है वो किसी जाली जो शनाख्ती कार्ड के ऊपर बना है या किसी और के ऊपर बना है, तो अगर वो टेलीफोन इस्तेमाल कर रहा है उसको भी आप ट्रेस नहीं कर सकते हैं कि वाकई किसके पास है, कौन इस्तेमाल कर रहा है। तो ये जो इस किस्म के मामलात हैं वो सिक्योरिटी इदारों को जो है वो नजर आ रहे हैं, लेकिन इसके सिक्योरिटी के साथ इदारों के साथ इनको किस तरह निकालना चाहिए, ये मेरे ख्याल में इसके ऊपर गौर फिक्र नहीं हुई है। मुझे उसकी तशवीश है कि ये जो वो है कि इसके 20-25 दिनों के अंदर आप इतनी बड़ी आबादी को मुंतकिल करेंगे, इसके ऊपर मुझे नहीं लगता है कि कोई सोच विचार हुई है। और ये कामयाबी कैसे मिलेगी इसको, ये हुकूमत ने अपनी हिकमत नहीं बताई है, सिर्फ ये बताया कि कुछ इंटरमेंट सेंटर्स होंगे, उधर लोगों को बिठाया जाएगा। इनको कैसे बॉर्डर तक इनकी लॉजिस्टिक्स क्या है, इनका सामान वगैरह क्या है, वो लोग जो इधर उधर गायब हो जाएंगे उनको कैसे नेट में लाया जाएगा। पुलिस की हरासमेंट जो है वो ऑलरेडी मेरे ख्याल में शुरू हो गई है। अभी जो रिपोर्टें आ रही हैं उसमें खासकर 2 सूबों में जो है, खुसूसन पख्तूनख्वा में, वहाँ पर पुलिस हरासमेंट जो है वो शुरू हुई है, और पुलिस अपना बीच में उनका एक फायदा होता है कि उस किस्म की हरासमेंट करें। तो मुझे एक जामे प्रोग्राम मुझे नजर नहीं आ रहा है कि किस तरह इनको निकालना अगर आपने है और उसको आप समझते हैं कि वो पाकिस्तान के मफाद में है, जरूर कीजिए, लेकिन
کیسے کریں گے آپ اس کو؟ یہ مجھے بھی سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ اس کو کیسے آپ نے آگے بڑھانا ہے. جی بالکل. رستم شاہ صاحب یہ بتائیے گا کہ ایک تو یہ خبریں آئی ہیں پچھلے 5-6 روز میں، انفیکٹ 10-15 روز سے کہا جا رہا ہے کہ آج 10,000 چلے گئے، آج والنٹیرلی 20,000 چلے گئے، شاید ایک دن یہ بھی کہا کہ 40,000 چلے گئے والنٹیرلی. ایک تو یہ کہ یہ سب کیا اسی طرح سے معاملہ رہے گا؟ کیونکہ ایک طرف پاکستان کا اپنا جو ایک انٹرسٹ ہے، نیشنل انٹرسٹ، لیکن آپ دونوں جو فرما رہے ہیں، آپ دونوں تو فرما رہے ہیں کہ جس طریقہ کار سے کر رہے ہیں اس میں ہمارا اپنا ہی انٹرسٹ بھی انڈرمائن ہوگا. تو رستم شاہ صاحب پھر آپ کیا فرمائیں گے؟ ان دی اینڈ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہونا کیا چاہیے؟ اب حکومت تو بار بار بلا ناغہ کہہ رہی ہے کہ جی 1 نومبر کے بعد پھر ہم زبردستی بھیجیں گے واپس. یہ لگتا ہے کہ شاید کچھ حد تک حکومت کی جیسے میں کچھ نہیں کہوں گا. دوسری بات یہ ہے کہ کوئی آدمی پاکستان میں وہ جو کہ بلاک کرتے ہیں، ٹریک کرتے ہیں، سوئسائڈ بلاک کرتے ہیں، ان کو کوئی ڈیپینڈ کرنے والا نہیں ہو سکتا ہے، نہ ہونا چاہیے. جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کے خلاف آپ کارروائی کریں، لیکن مجھے کوئی ایسے بتائیں کہ افغان ریفیوجیز جو 20-25 سال 30 سال سے رہ رہے ہوں، ان کے لوگ کبھی بھی ایسی ایکٹیویٹیز میں وہ ہیں ملوث رہے ہیں. اگر ملوث رہے ہیں ان کو آپ نے کیفر کردار تک کیوں نہیں پہنچایا؟ یہ کاروائیاں نسیم وہ لوگ کرتے ہیں، رہتے ہیں، جو آتے جاتے ہیں. یہ وہ لوگ نہیں کرتے جو یہاں کیمپوں میں بستے ہیں، جو میک کیمپس میں بستے ہیں، وہ لوگ یہ کام نہیں کرتے. وہ تو آئیڈینٹیفائی ہو جائیں گے، یہ ساری کمیونٹی ان کو جانتی ہے. غلط ہے، یہ لغو بات ہے کہ یہ لوگ مہاجرین جو ہیں وہ ایسی سرگرمی میں پاکستان میں رہتے بھی ہیں، بھی چل رہا ہے، ٹرانسپورٹ سیکٹر میں ہے، کنسٹرکشن میں ہے، فارمنگ میں ہے، اور وہ ایسے کاروبار بھی کر رہے ہیں اور وہ کر رہے ہیں. یہ غلط ہے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ دونوں کا ہم سے بات کرنے کا اس موقع پہ. ناظرین، بہت ہی یہ اہم مسئلہ ہے اور ہم تو یہی اس لیے یہ ڈسکشن ہوئی کہ معاملات کوئی سنگین یہ طرف نہ چلے جائیں، کوئی اس طرح نہ ہو کہ لینے کے دینے پڑ جائے. فیصلہ ایک حد تک بالکل درست ہے کہ جو ہیں جن کے پاس ڈاکیومنٹس نہیں ہیں ان کو واپس جانا چاہیے، لیکن شروع دن سے یہی بات ہو رہی ہے کہ طریقہ کار کیا ہے. دیکھتے ہیں، ابھی کچھ دن باقی ہیں، اور ہمیشہ سے ہم نے دیکھا ریاست کا ایک طریقہ کار رہا ہے کہ جب اس طرح کے پیچیدہ معاملوں پر ڈیسیجن میکنگ ہوتی ہے تو وہ لوگ جن کے پاس تجربہ ہوتا ہے، جو لوگ علاقے کو جانتے ہیں. افغانستان کے حوالے سے خاص طور پر ہم نے دیکھا کہ ہمیشہ پچھلی 3 دہائی سے بڑے قریب سے ہم نے دیکھا کہ جب بھی کوئی پیچیدہ معاملہ ہوا، چاہے کابل سے تعلقات کا ہوا، چاہے مہاجرین کا ہوا، چاہے بارڈر پہ لڑائی جھگڑے کا ہوا، ہمیشہ دا وائز پیپل ان دا سوسائٹی، جو کہ جس طرح کے لوگوں کو ہم نے ابھی مدعو کیا ہے، ان لوگوں کو دعوت دے کر ان سے بات چیت کر کے تو قدم آگے بڑھایا جاتا ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ اسی طرح کا معاملہ ہوگا تاکہ جو فیصلہ پاکستان کی بہتری میں ہے وہ یقیناً بہتری ہی میں ہو، لیکن اس کا طریقہ کار جو ہے وہ بڑا there's a big question there. بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے اور غازہ میں جو ظلم ڈھائے جا رہے ہیں، جو بربریت ہو رہی ہے، جس پہ کہ مغربی دنیا بالکل ساتھ دے رہی ہے. مسلمان کو تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ بول کچھ نہیں رہے، بہت کم بول رہے ہیں. بول تو رہے ہیں، یہ غلط ہوگا کہنا نہیں بول رہے، کم بول رہے ہیں، لیکن جو مغرب کی حکومتیں ہیں ان کے بارے میں تو جتنا کہا جائے اتنی ہپوکریسی، اور جیسے یعنی کہ باربیرینز ہیں، بربریت جو ہے جو 300 سال پہلے ہوتی تھی آج یہ 21ویں صدی میں کر رہے ہیں یو کے، یو ایس، EU وغیرہ کی گورنمنٹس. بریک لیتے ہیں ناظرین. بریک کے بعد ہمارے ساتھ ڈاکٹر ملیہ لودھی ہوں گی، امبیسڈر، فارمر امبیسڈر ٹو US UK اور پرماننٹ ریپریزنٹیٹیو رہ چکی ہیں UN میں. اسٹے ود اس.